अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? कैसा लग रहा है आपको आईसीसी T20 वर्ल्ड कप जो कि ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है और 2 सेमीफाइनल खेले गए। पहले सेमीफाइनल में पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को 7 विकेटों से शिकस्त दी थी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि वो मेरी प्रेडिक्शन सेमीफाइनल की बिल्कुल 100% दुरुस्त साबित हुई। दूसरे मैच की प्रेडिक्शन इंग्लैंड और इंडिया के बीच थी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के हुक्म से वो भी 100% दुरुस्त साबित हुई और दोनों सेमीफाइनल जो हैं इसमें मेरी प्रेडिक्शन 100% एक्यूरेट रही। वैसे आप इस चैनल पे जाके देख सकते हैं कि मेरी जो प्रेडिक्शंस हैं सुपर 12 की, उसमें 95% जो प्रेडिक्शन ठीक साबित हुई हैं। इंडिया की तरफ आज देखा जाए तो इंडिया ने बहुत ज़्यादा एक आउटस्टैंडिंग, जिसे आप कह लें कि बड़ी बुरी परफॉर्मेंस के साथ जो है वो मैच हारा और इंग्लैंड ये मैच टोटली वन साइडेड ये जीत गया है। तो इंडिया के लिए बड़ी बैड लक है। हालांकि इंडिया वाले बड़े ही ओवर कॉन्फिडेंस होके ये खेल रहे थे कि हम शायद जीत जाएंगे, लेकिन किस्मत ने कुछ और ही लिखा था। अब हम बढ़ते हैं अपने मैच प्रेडिक्शंस की तरफ। संडे को ये मैच होने जा रहा है, मेलबर्न सिटी में ये मैच होने लगा है, पाकिस्तान वर्सेस इंग्लैंड। बहुत बड़ा मैच है और हैवी क्राउड के साथ ये मैच होने वाला है। अगर हम देखते हैं वेदर की तरफ तो वेदर हमें ये बता रहा है संडे वाले दिन 13 नवंबर को 70 से 80% चांस बारिश के हैं। बारिश के हवाले से आपको कुछ और भी चीज़ें मैं बता दूं कि अगर उस दिन 13 नवंबर को, जिस दिन ये फाइनल होना है पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच में, अगर बारिश ज़्यादा होती है तो ये फाइनल जो है एक दिन के लिए पोस्टपोन हो सकता है। वो नेक्स्ट डे मंडे को फिर हो सकता है। अगर बारिश ये मौका नहीं देती खेलने का, फिर मंडे वाले दिन जो है वो मैच होगा। अगर मंडे वाले दिन भी चांस नहीं होता किसी भी किस्म का खेलने का, तो फिर ये ट्रॉफी आपस में बराबरी की बेस पे बांट दी जाती है। बराबर जो टीम होती है उसी दोनों में ये ट्रॉफी शेयर हो जाती है। तो ये पॉइंट आपको मैं बता दूं। दूसरा, अल्लाह खैर करे कि हम कोशिश करते हैं, अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि ये मैच हो। आप भी दुआएं करें, हम भी दुआ करते हैं। बढ़ते हैं अपने मैच प्रेडिक्शंस की तरफ। सबसे पहले हम देखते हैं कि मैच प्रेडिक्शंस में इन दोनों के जो बीच में 18 मैच खेले गए हैं, जिसमें 11 मैचेस इंग्लैंड ने जीते हैं, 5 मैचेस पाकिस्तान ने जीते हैं, 1 मैच टाई हुआ है और 1 मैच का कोई रिजल्ट नहीं मिला। प्लेइंग 11 की बात की जाए इंग्लैंड की तरफ से तो जॉस बटलर इनके कैप्टन हैं, एलेक्स हेल्स हैं, पेल साइलेट हैं, स्टोक्स हैं, हैरी ब्रोक हैं, लाइम लिविंगस्टोन हैं, मोइन अली हैं, साइम करन हैं, क्रिस वोक्स हैं, आदिल राशिद हैं, मार्क वुड हैं। मार्क वुड की जगह क्रिस जॉर्डन को भी मौका दिया जा सकता है, जिस तरह सेमीफाइनल में इसकी रिप्लेसमेंट की थी। अच्छे प्लेयर्स की तरफ बात की जाए तो जॉस बटलर डेफिनेटली, एलेक्स हेल्स और इन दोनों ने जो है एक रिकॉर्ड पार्टनरशिप जो है आईसीसी T20 वर्ल्ड कप में अब तक की फर्स्ट जो है इनिंग्स की फर्स्ट जो बैटिंग है उसमें एक रिकॉर्ड पार्टनरशिप इन्होंने बनाई है और चेस किया, और सबसे बड़ी बात है इस वक्त बड़े फॉर्म में हैं। तो ये दोनों प्लेयर्स हमें अच्छा खेलते हमें इस दिन दिखाई देते हैं। बेन स्टोक भी अच्छा खेल सकते हैं, फिर मोइन अली स्पिन भी अच्छा करते हैं और बैटिंग भी अच्छी हमें करते दिखाई देते हैं। साइम करन जो हैं ये भी बॉलिंग करवाते अच्छी नज़र आ रहे हैं, आदिल राशिद भी अच्छी बॉलिंग हमें करवाते नज़र आ रहे। ओवरऑल देखा जाए तो इंग्लैंड जो है काफ़ी बेहतर प्लेइंग 11 के साथ इस मैदान में
اترے گی اور اچھا پرفارم کرتی ہمیں دکھائی دے رہی ہے۔ اگر پاکستان کے پلینگ 11 کی اگر بات کی جائے تو محمد رضوان، بابر اعظم، محمد حارث، شان مسعود، افتخار احمد، محمد نواز، شاداب خان، محمد وسیم جونیئر، نسیم شاہ، حارث رؤف، شہین شاہ افریدی، یہ پاکستان کی پلینگ 11 فائنل میں نظر آ رہی ہے۔ اچھے پلیئر کی طرف اگر بات کی جائے، میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں کہ محمد رضوان کا جو ذائچہ ہے ان سب پلیئرز میں بہت اچھا ذائچہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر وہ کھیلتا ہے، اچھے رنز بناتا ہے تو پاکستان کی ٹیم جو ہے وہ میچ جیت جاتی ہے، جیسا کہ ہم نے سیمی فائنل میں دیکھا نیوزی لینڈ کے جو بیچ میں سیمی فائنل ہوا، تو اس میں ہم نے دیکھا کہ محمد رضوان اور بابر اعظم نے 100 پلس سکور کیا اور پاکستان بڑا ایزیلی سیمی فائنل جو ہے وہ نیوزی لینڈ سے جیت گیا۔ اور ہم یہی امید کریں گے کہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں گے کہ ان کی جوڑی دوبارہ سے اس میچ کے لیے دوبارہ اچھا پرفارم کرے۔ اچھی پرفارمنس میں محمد رضوان اچھا کھیل سکتے ہیں، بابر اعظم جو ہے ملا جلا رجحان ان کی بیٹنگ میں رہے گا، محمد حارث بھی تھوڑا کھیل سکتے ہیں، شان مسعود بھی اچھا کھیل سکتے ہیں، اس کے علاوہ محمد نواز اچھا کھیل سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ بالنگ میں نسیم شاہ اچھی بالنگ کروا سکتے ہیں۔ شہین شاہ افریدی کو کہوں، میرے جو فیورٹ سمجھ لے بالرز میں ایک نام آتا ہے، شہین شاہ افریدی کا آتا ہے، کیونکہ وہ ارلی وکٹ نکالتے ہیں، تو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ اچھی بالنگ کرواتے ہمیں نظر آئیں گے۔ جہاں تک میچ پریڈکشنز کی بات ہے تو پاکستان کی پریڈکشن کرنا بہت ہی زیادہ مشکل ہے، کیونکہ پاکستان کی ٹیم انپریڈکٹیبل ہے۔ ویسے بھی یہ جو فائنل ہے وہ انپریڈکٹیبل، جس طرح پچھلی پریڈکشنز ہوئیں انپریڈکٹیبل، کوئی نہ کوئی میچ اس طرح کا ہوتا ہے کہ انپریڈکٹیبل چیزیں چلی جاتی ہیں، تو بڑا مشکل ہوتا ہے کسی بھی جگہ پہ یہ پریڈکٹ کرنا۔ ویسے بھی ایک ویدر کا تھوڑا سا ایج بھی کسی بھی ٹیم کو فائدہ دے سکتا ہے، ایک راہو کا بھی امپیکٹ ہوتا ہے۔ اب 2 دن کے لیے وہ بارش ایکسپیکٹ جو ویدر ہمیں دکھائی دیتا ہے، تو بڑا مشکل ہے پریڈکٹ کرنا، لیکن پھر بھی ایک جو ٹیم کو اس کو فیور تو ڈیفینیٹلی وہ دینی ہوتی ہے۔ اگر دونوں پلیئرز کی کنڈلیوں کو دیکھا جائے، ان کے ذائچے کو دیکھا جائے، پلینگ آف پلیس کو اگر دیکھا جائے تو پریڈکٹ کرنا انتہائی مشکل ہے، کیونکہ ٹائم اور گراؤنڈ اور ساری ریالٹی یہ چینج ہو سکتی ہیں ویدر کے ساتھ، تو بڑا مشکل ہے یہ ان ساری چیزوں کے لیے یہ سب پریڈکٹ کرنا۔ لیکن پھر بھی ہم نے ان ساری چیزوں کے لیے ایک ایج دینا ہوتا ہے کسی بھی ٹیم کے لیے، کون سی ٹیم جو ہے یہ میچ ون کر سکتی ہے۔ تو میری جو ٹیم ہے، اگر میں ان ساری چیزوں کو اگر دیکھوں ایز اے نیمرولوجی اور اسٹرالوجی پوائنٹ آف ویو سے تھوڑا سا دیکھوں، تو میں فیور دے سکتا ہوں تھوڑا انگلینڈ کی ٹیم کو۔ انگلینڈ کی ٹیم یہ میچ جیت سکتی ہے، لیکن اپس اینڈ ڈاؤن جسے کہتے ہیں کہ ٹرن اینڈ ٹوسٹ والی سچویشن بھی اس میچ میں رہ سکتی ہے۔ اچھی سٹریٹجیز ہمیں انگلینڈ کی طرف سے تھوڑی ہمیں اچھی دکھائی دیتی ہیں، لیکن بیسٹ آف لک پاکستانی ٹیم کے لیے ہم دعا ضرور کر سکیں، کیونکہ دعا تقدیر بدل دیتی ہے۔ تو میں 100% پریڈکشنز کو نہیں کہوں گا اس میں، کیونکہ میچ کی جو ایکوریسی ہے وہ کریکٹ نہیں آ رہی، کیونکہ جس طرح بارش بتا رہے ہیں تو یہ چیزیں پاکستان کی فیور میں بھی جا سکتی ہیں۔ تو اللہ کرے، ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ پاکستانی ٹیم جیتے، لیکن جو ہماری کیلکولیشن ہے اس کے مطابق انگلینڈ کی ٹیم یہ میچ جیت رہی ہے۔ انگلینڈ ٹیم ول ون دس میچ۔ تھینک یو۔